आप बातें कर रहे हैं तो पता नहीं लोग इसको कबूल करते हैं, इन बातों को कबूल करते हैं नहीं करते, मगर बड़ी इल्मी बातें कर रहे हैं। और मैं तो कभी कभार ये सोचता हूँ कि शायद जो हमने साइंस से दूरी इख्तियार कर ली है और एक तरह से साइंटिफिक सोच को थियोलॉजी के साथ जोड़ दिया, थियोलॉजी को हमने हिस्ट्री के साथ जोड़ दिया, हिस्ट्री को भी हमने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट समझ लिया, उसमें से पता नहीं क्या निकाल के हमने सोसाइटी पर नाफिज कर, और वो भी जबरदस्ती जबरन नाफिज करने की कोशिश की। तो मुझे तो यही महसूस होता है कि अजीबोगरीब हमने कोई खिचड़ी सी बना दी है जिससे कोई डिसइंटेंगल करना बड़ा ही मुश्किल काम है। एक मिसाल मुझे ये मिलती है कि मेरे लिए तो बड़ी हैरानी की बात है कि, और बड़ी तज्जुब की बात है कि जिस दीन ने उन लोगों को जिनके बारे में हिस्टोरियंस भी कहते हैं और हमारी अपनी किताबों में भी लिखा है कि वो जाहिल थे, अपने जमाने सबसे बड़े जाहिल थे, अपने दौर ही पूरा जहालत का था। इनफैक्ट हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अरबों के पास कोई रियासत ही नहीं थी, मासवा यमन में एक थी और एक और छोटी मोटी थी, बट नजद वगैरह के अंदर, डेजर्ट वगैरह के अंदर कोई रियासत का वजूद नहीं हमें नजर आता। मुईशत भी बिल्कुल प्रिमिटिव किस्म की, कोई साइंस नहीं है, और कोई लिटरेचर चले थोड़ा मोटे पोइट्री वगैरह थी, मगर कहाँ से कहाँ अरब जो है पहुंच गए कि एक जमाना फिर वो आया कि जब दुनिया के अंदर लोग ये कहते थे कि जनाब अली अगर जदीद इल्म हासिल करना है, फलसफा सीखना है, साइंस सीखनी है, इवन मौसीकी सीखनी है, ये सब चीजें सीखनी है, तो अरबी जबान पहले सीखें। तो इतनी ग्रेटनेस पे और इतने वो नहज पे पहुंचाया उन लोगों को। और अब हमने उस सारी हिस्टोरिकल लेगेसी के साथ क्या किया, मुझे नहीं समझ आ रही। कुछ आप ही इस पे अब रोशनी डालें, इस अनाड़ी मुसलमान को भी कुछ क्लैरिटी दें कि ये मामला क्या बना कि आज मुसलमान तारीख की दौड़ में, साइंस की दौड़ में, तरक्की की दौड़ में शायद सबसे पीछे है। वेयर डिड वी गो रॉन्ग? हमने क्या गलत किया जिसकी वजह से हमें आज ये मामला देखने पड़ रहे हैं? जी, बहुत अच्छा आपने सवाल किया और ख़ुद तज्ज़िया भी इसका बड़ा उम्दा पेश किया, मुझे उससे काफ़ी हद तक इत्तेफ़ाक है। देखिए, दुनिया के बारे में ना अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक बात कही है, ख़लक़स समावाति वल अर्द बिल हक़। ये दुनिया ना ठीक-ठीक उसूलों पर बनाई गई है। ये हम्म, राम की लीला नहीं है, ये राई का गल्ला नहीं है, ये कैलेंडर का खेल नहीं है कि जिसके अंदर एक दिन आप उठें और उठ के दुनिया को तस्ख़ीर करके दुनिया पे हुकूमत करने और तरक्की का ख़्वाब देखना शुरू कर दें। हमारी तरक्की का आगाज़ हुआ था हमारे पैगंबर को अल्लाह ताला ने इस दुनिया में अपने कानून के मुताबिक जब फ़तह दी तो उसके नतीजे में हमें एक रियासत मिल गई। उस रियासत में हम्म, वो ज़िम्मेदारी पैगंबर ने सहाबा किराम की लगाई, तो उसके नतीजे में मज़ीद रियासत मिल गई, रक़बा मिल गया, ज़मीन मिल गई, हालात मुवाफ़िक हुए तो माल हमारे पास आ गया और फिर उसके बाद जितना तारीख़ के लिहाज़ से उस सिस्टम को आप खींच सकते थे, हमने उसको खींचा। लेकिन जब हम्म, तक आप प्रिंसिपल्स नहीं बनाते सिस्टम को आगे बढ़ाने के, जब तक आप दुनिया के जो तकाज़े हैं, देखिए बड़े से बड़ी फ़िक्र, बड़े से बड़ा फ़लसफ़ा इत्लाक़ में आके अपना खरा खोटा वाज़े कर देता है। तो दुनिया के अंदर जैसे ही सोशल साइंसेज़ के यहाँ तरक्की शुरू हुई, सिविल और तहज़ीबी मामलात के अंदर इर्तिक़ा शुरू हुआ, दुनिया सोचने पर मजबूर हुई कि इंसान क्या है, माशरा क्या है, फ़र्द की हकीकत क्या है, सोसाइटी कैसे बनती है। सोशल साइंसेस का पूरा एक रेवोल्यूशन दुनिया में 300-400 साल पहले आया। इसी तरीके से इंडस्ट्री का रेवोल्यू तो जो कुछ पाए-चोबी था, जो पहले खड़ा रह सकता था, इसलिए कि दुनिया भी हम्म, वहीं पे खड़ी हुई थी। मुल्कियत ही पे हम्म, दुनिया चलती थी और हमले करके और ताक़ करके और लोगों पर तहक्कुम और जबर से ही मामला किया जाता था। हमने भी वो करते वहाँ पर भी जो तरक्की जिसको आप कहते हैं, वो तरक्की नहीं थी, वो पहले भी इस तरह की तरक्की हज़ारों साल लोगों को हासिल रही हैं। वो रोमन्स को हासिल रही हैं, उससे पहले बाकी हम्म, बातचीनियों को हासिल रही हैं। उसी नौइयत की हमारी तरक्की थी। हमने कोई इंस्टीट्यूशंस बनाए, हमने नॉलेज और विज़डम को के फ़रोग़ के कोई इदारे बनाए। दुनिया के अंदर तरक्की कैसे होती है? मुसल्लमा चीज़ें हैं, इल्म, इख़लाक़ में बरतरी। हमारे यहाँ इख़लाक़ियात समाजी वाह, सतह पर ज़हूर पज़ीर हुई। हमारे यहाँ हम्म, इख़लाक़ियात हमारी रोज़मर्रा, हमारे मामूलात, हमारे मामलात, हमारे अहद व वफ़ा के जिसको आप कहते हैं मुआहदे, उनमें रिफ्लेक्ट हुई। हमारे कौमी मिसाक में रिफ्लेक्ट हुई? बिल्कुल नहीं हुई। ये सिविल मिलिट्री कशमकश आपको मुस्लिम मुल्कों में नज़र आती है, ये बद-इख़लाक़ी पे मबनी है। इख़लाक़ियात जब सोसाइटी में नहीं आएगी, तो आपके यहाँ कानून की पासदारी नहीं आएगी, कानून की हुक्मरानी नहीं आएगी। आप दस्तूर को पैरों के तले रोत देंगे, तो कोई इख़लाक़ी सिस्टम डेवलप नहीं कर सके हम। इसी तरीके से दुनिया हम्म, आप फ़न के अंदर जीते हैं, साइंस की तरक्की है,
علوم کے اندر ارتقا ہے. علوم میں وہاں پر اسلام کو داخل کر دیا, اسلام کو لا کے سائنس میں داخل کر دیا, اسلام کو سمجھنے کے لیے فلسفے کو داخل کر دیا, فلسفے کو سمجھنے کے لیے تصوف کو داخل کر دیا. اب تصوف ہے, فلسفہ ہے, تاریخ ہے, علم کلام ہے, اس کی روشنی میں آپ اسلام کو سمجھ رہے ہیں. اسلام کی ریپرزینٹیٹیو امام حنیفہ ہیں, ان سے اختلاف ہو نہیں سکتا. تو ہر چیز گڑبڑ کر دی آپ نے. تو مذہب کو مذہب کی جگہ پر سمجھنا تھا, اس کے پروٹوکولز وہاں پہ ڈیولپ ہونے تھے کہ بھئی مذہب ہے تو ایک زبان میں ہے, تو اب زبان کو کیسے سمجھا جاتا ہے, اس کی میتھڈالوجی ڈیولپ ہونی ہے. وہ مذہب کو الگ کریں, یہ سائنس ہے, اس سے مذہب کو الگ کریں, سائنس کو سائنس کے طریقے پہ سمجھیں. آپ نے کہا یہ علوم عالیہ ہیں اور یہ علوم غیر عالیہ ہیں, اصل علم تو وہ ہے, اصل نقل میں علموں کو آپ نے بانٹ دیا. تو ہر سطح پہ, سیاسی سطح پہ, تہذیبی سطح پہ, معاشرتی سطح پہ, معاشی سطح پہ, ہر سطح پر ہم کوئی سسٹم ڈیولپ نہیں کر سکے. اور جب کوئی سسٹم ڈیولپ نہیں کر سکتے تو پھر دنیا کے اندر ذلت ہوتی ہے, محکومی ہوتی ہے. $1 ارب کے لیے بھیک مانگی جاتی ہے سڑکوں پہ, اور کہا جاتا ہے ہمیں دو تاکہ ہم عالم اسلام کا قلعہ بن کے دنیا پر حکومت کریں. تو یہ وہ تضادات ہیں جس میں مسلمان ہوتے ہیں. ہم اس وقت دنیا کے اسٹیج پر ایک ذلت آمیز قوم کی طرح کھڑے ہوئے ہیں. ہم باج گزار ہیں عالمی طاقتوں کے. عالمی طاقتیں چاہتی ہیں تو ہم زبان کھولتے ہیں, ہم زبان بھی نہیں کھول سکتے. ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ ہم اس پوری دنیا کو ختم کر کے اس کے اوپر حکمرانی کریں گے, اور جب دنیا کو ہلکا پھلکا سا بم ہمارے پہ مارتی ہے تو ہم مظلومیت کا لبادہ اڑ کے آئے تھے, پوری دنیا جی عالم اسلام کو ختم کرنے پہ تلی ہوئی ہے. تو یہ تضادات جب کسی نیشن میں آ جاتے ہیں تو پھر اس کا نتیجہ کچھ نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ جب تک زندگی کی بھیک عالمی طاقتوں نے دی ہوئی ہے, ہم لوگ جی رہے ہیں, اس کے بعد زمین کے پیٹ سے ہمارا صفایا ہو جائے گا. ہوئے سر, آپ نے تو کمال ہی کر دیا ہے. آخر میں آ کے تو آپ نے ہتھوڑا چلا دیا. وہ فریڈرک نیچے ایک زمانے میں کہتا تھا ٹو فلاسفائز ود اے ہیمر. تو آج آپ نے بھی جو ہے وہ ہتھوڑا چلا دیا, اور یہ بڑا ضروری تھا کہ آپ نے ہمیں جھنجھوڑا ہے اور سوچنے پر مجبور کیا ہے. میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں حسن صاحب کہ آپ نے اتنا سارا وقت نکالا. اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ میرے وقت اور آپ کے وقت میں کافی فرق ہے, کیونکہ آپ دور بیٹھے ہیں ملک سے, اور آپ کو میں نے صبح بڑا ڈسٹرب کیا ہے. تو میں اس حوالے سے بھی آپ کا مشکور ہوں, اور کئی دفعہ میں یہ ریسکیجول بھی کرنا پڑا, اس حوالے سے بھی میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے وقت بھی نکالا اور اپنی تعلیمات سے, اپنی عقل سے, اپنی فہم سے, اپنی جو ریسرچ ہے اس سے ہمیں نوازا. اور اس کم سے کم اس اناڑی مسلمان کو آپ نے تھوڑا سا کم اناڑی بنا دیا ہے, اور تھوڑا سا شاید زیادہ مسلمان بنا دیا ہو, مجھے امید ہے. تو تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اینڈ آپ کا شکریہ تیمور بھائی, آپ کا شکریہ. آپ کی بڑی دل میں ہمارے قدر ہے, عزت ہے. میں دیکھتا ہوں ہمارے معاشرے میں جو خرد افروز طبقہ ہے آپ کی طرح کا, جو اوکھے سوالات اٹھاتا ہے, اس میں تہذیب, شائستگی اور تحمل اور بردباری سے جو آدمی گفتگو کرتا ہے وہ آپ ہی ہیں. اور میں نے خود طالب علم کی حیثیت سے بہت استفادہ کیا ہے آپ سے, بالخصوص آپ کے جو فلسفے کے اوپر پوری سیریز تھی. بلکہ میں لوگوں کو یہاں پہ کہوں گا کہ وہ لازماً جا کر دیکھیں کہ علم کی پیشکش کیا ہوتی ہے, علم کو کیسے پڑھایا جاتا ہے. اس میں ایک بڑا مایہ ناز مقام ہے ہمارے دوست کا, اور ہمیں بڑی دلی محبت ہے آپ سے. آپ سوالات اٹھاتے رہیں. ہم طالب علم ہیں دین کے, ہم کسی کے محافظ نہیں ہیں, نہ کسی کے ترجمان ہیں, نہ کسی کے نمائندے ہیں. سچائی کے طالب علم ہیں. سچائی آج یہاں محسوس ہوتی ہے تو اس کو بیان کر رہے ہیں, کل آپ کو نیا پہلو بتا دیں گے تو اس کے پیچھے چل پڑیں گے. تھینک یو سو مچ جی. میں اگین آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ویسے تو آپ اکیلے ہی بیٹھے ہیں میرا خیال ہے بس اسٹوڈیو میں, مگر اگر آپ کے ساتھ کوئی ہے تو ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے وقت نکالا. اور جو سننے والے ہیں ناظرین, آپ سے میں کہوں گا کہ لازمی جو آپ نے آج باتیں سنی اس پہ غور و فکر کیجئے, سوال بھی پوچھئے, اور جو جن کتابوں کا ریفرنس دیا حسن صاحب نے ان کتابوں کو بھی ذرا ایک نظر دیکھیے, اور بھی کتابوں کا ریفرنس جو ہے وہ آپ کو پرووائڈ کر سکیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ غامدی سینٹر فار اسلامک لرننگ کے ساتھ مزید انٹریکٹ کرتے رہیں گے. اگر اس ناچیز کے ساتھ انٹریکٹ کرتے رہیں تو میں بھی برا نہیں مناؤں گا اس بات کا. تھینک یو سو مچ حسن الیاس صاحب, آپ کا بھی, اور غامدی سینٹر فار اسلامک لرننگ کا بھی. تھینک یو. بہت شکریہ تیمور بھائی. اللہ حافظ.